In the name of Allah, the merciful and continuously merciful. Assalamu alaikum. How are you? Hope all of you are fine. Today we are going to start the next paragraphs of the lesson Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha. Paragraph translation from paragraph number 5 to 7. Let's start from the paragraph number 5. Her grandfather, उनके दादा यानी कि हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दादा, हज़रत अबू ख़ाफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो was थे a disbeliever, एक काफिर at that time, उस वक्त। उनके दादा हज़रत अबू ख़ाफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे या उस वक्त काफिर थे। He was very old, वो बहुत ज़ईफ़ थे, and or had become blind, और नाबीना हो चुके थे। He said to her, उन्होंने उससे कहा यानी कि हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, अस्मा, आई थिंक, मेरा ख्याल है, अबू बकर हैज़ टेकन, अबू बकर ले गए हैं, ऑल द वेल्थ, तमाम दौलत, लीविंग यू, छोड़ते हुए तुम्हें, एंड चिल्ड्रन और बच्चों को, एम्प्टी हैंडेड, खाली हाथ। उन्होंने हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, अस्मा, मेरा ख्याल है कि अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तुम्हें और बच्चों को खाली हाथ और हेल्पलेस, बेयारो मददगार छोड़कर सारी दौलत साथ ले गए हैं। एट दिस, इस पर, शी, वो, इंस्टेंटली, फ़ौरन, रैन, दौड़ी, टू अ कॉर्नर, एक कोने की तरफ, ऑफ द होम, घर के। यह सुनकर वो फ़ौरन दौड़कर घर के कोने में गई। शी गैदर्ड, उन्होंने इकट्ठी की, सम पेबल्स, कुछ कंकरियाँ, एंड पुट, और रख दी, देम, उन्हें, एट द प्लेस, जगह पर, वेयर, यहाँ, हर फादर, उनके बाप, यूज़ टू कीप, रखा करते थे, यानी कि आदी थे रखने के, हिज मनी, अपनी दौलत, एंड ज्वेल्स, और जवाहरात। उन्होंने कुछ कंकरियाँ इकट्ठी की और उन्हें उस जगह रख दिया यहाँ उनके अबू अपनी रकम और जवाहरात रखा करते थे। शी कवर्ड, उन्होंने ढाँप दिया, इट, उसे, विद अ पीस ऑफ क्लॉथ, कपड़े के एक टुकड़े से। उन्होंने उसे एक कपड़े के टुकड़े से ढाँप दिया। कम ग्रैंडफादर, आइए दादाजी, लुक, देखिए, ही हैज़ लेफ्ट, वो छोड़ गए हैं, ऑल दिस, ये सब, फॉर अस, हमारे लिए। आइए दादाजी देखिए, वो ये सब कुछ हमारे लिए छोड़ गए हैं। ही टच्ड, उन्होंने छुआ, द क्लॉथ, यानी कि दादा जान ने छुआ, द क्लॉथ, कपड़े को, एंड थॉट, और सोचा, इट वॉज फुल ऑफ गोल्ड, ये सोने से भरा हुआ है, एंड ज्वेल्स, और जवाहरात से। उन्होंने कपड़े को छुआ और समझे कि ये सोने और जवाहरात से भरा हुआ है। His concern, उनकी फ़िक्र, was alleviated, कम हो गई, lessen, decrease, कम होना, and he felt, और उन्होंने महसूस किया, relieved, यानी कि उन्हें तसल्ली हो गई या वो मुतमईन हो गए, satisfied हो गए, to know, ये जान कर, that के अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो had left, छोड़ गए हैं, ऑल हिज वेल्थ, अपनी तमाम दौलत, एट होम, घर पर। उनकी फ़िक्र या परेशानी कम हो गई और उन्हें ये जानकर तसल्ली हो गई कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी तमाम दौलत घर छोड़ गया है, ये घर छोड़ गए हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ नंबर 6। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वॉज थी अमंगस्ट में से, द अर्ली, अवलीन, फ्यू, चंद। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन चंद अवलीन में से थी, हु, जिन्होंने, एक्सेप्टेड, कबूल किया, इस्लाम। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन चंद अवलीन में से थी जो इस्लाम लाए थे या जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था। शी वॉज द डॉटर, वो बेटी थी, ऑफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, एंड स्टेप सिस्टर, और सुतेली बहन, ऑफ
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ستیلی بہن تھی. شی واز وائف وہ بیوی تھی آف حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ مدر اور ماں آف حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ تھیں. شی ڈائڈ آپ نے وفات پائی ایٹ دا رائپ اولڈ ایج بوڑھی اولڈ ایج آف اباؤٹ تقریباً 100 ایئرس 100 سال کی. رائپ آف ایج اولڈ ایج آپ نے تقریباً 100 سال کی رسیدہ عمر میں وفات پائی. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوز ٹو سے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے دیٹ کہ ہی ہیز ناٹ سین کہ انہوں نے نہیں دیکھا اینی باڈی کسی کو مور زیادہ جینرس فیاض یا سخی اینڈ اور اوپن ہارٹیڈ فراغ دل یعنی کہ کھلے دل والے اور چیریٹیبل open handed then say his aunt حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ and his mother حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ انہوں نے کسی کو اپنی خالہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنی والدہ سے بڑھ کر فیاض اور فراغ دل نہیں دیکھا. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز تھیں سو جینرس بہت سخی تھیں دیٹ کہ شی سولڈ انہوں نے بیچ دیا دا گارڈن اپنا باغ شی انہیریٹڈ جو انہیں وراثت میں ملا تھا آفٹر کے بعد دا ڈیتھ وفات کے آف ہر سسٹر اپنی بہن کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر سخی تھی کہ انہوں نے وہ باغ جو انہیں اپنی بہن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد وراثت میں ملا کو بیچ دیا. شی گیو اوے انہوں نے بانٹ دی آل دا منی تمام دولت ٹو دا پور غریبوں کو اینڈ دا نیڈی اور محتاجوں کو انہوں نے ساری رقم غریبوں اور محتاجوں میں بانٹ دی. نو بڈی کوئی نہیں ایور کبھی بھی ریٹرنڈ لوٹا ایمپٹی ہینڈیڈ خالی ہاتھ فرام سے ہر ڈور اسٹیپ ان کی دہلیز سے یعنی کہ گھر کے دروازے سے. آپ کی دہلیز سے کبھی کوئی خالی ہاتھ نہ لوٹا. پیراگراف نمبر 7 حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ will always be remembered حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. will گا always ہمیشہ be remembered یاد رکھا. for کے لیے ہر courage ان کی جرت generosity سخاوت اینڈ وزڈم اور دانش مندی. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی جرت سخاوت اور دانش مندی کے سبب ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. شی ہیڈ ریزولوٹ ان کا پختہ تھا فیتھ ایمان ان اللہ المائٹی اللہ تعالیٰ پر اللہ تعالیٰ کی ذات پر ان کا پختہ ایمان تھا. ہر لائف ان کی زندگی would always be ہمیشہ رہے گی a beacon of light روشنی کا مینار for all of us ہم سب کے لیے ان کی زندگی ہم سب کے لیے روشنی کا مینار رہے گی. That's it for today. Goodbye. Take care.